अस्सलाम वालेकुम जनाब, प्रॉपर्टी ड्राइव में हाज़िर हैं। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल करम से और आप लोगों की दुआओं और नेक ख्वाहिशात से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर है। आज मैं क्विकली जो टॉपिक डिस्कस करने लगा हूँ उसकी तरफ आता हूँ। आपसे दरख्वास्त है इस वीडियो का अपने एंड तक देखना है। इसमें जो कुछ टिप्स मैं आपको दूंगा ये आपके बहुत काम आएंगी। अगर तो आप यहाँ B17 में या किसी भी सोसाइटी में अगर ख़रीदने जा रहे हैं तो इन टिप्स को हर सोसाइटी पर मैप करें, लेकिन ख़ास तौर पे B17 के अंदर इसके माहौल को देखते हुए मैं आपको कुछ मशवरे दूंगा, आपने उस पर अमल दरामद करना है। पहली चीज़ आपको ये बात समझनी होगी कि आपके दिल में अगर अल्लाह ताला का खौफ होगा तो आप एक अच्छे ताल्लुक़ के साथ इंसानों के साथ अपने प्लॉट का सौदा बना सकते हैं। ये एक बहुत गहरी बात है जिसको किस तरह एसोसिएट किया जाएगा, ये दूसरी टिप के साथ मैं आपको इसको एसोसिएट करके दिखाऊंगा। सपोज़ आपके पास एक प्लॉट है और वो आप प्लॉट बेचने के लिए B17 की मार्केट में आ गए हैं। सिर्फ B17 ही नहीं, आप किसी भी मार्केट में चले जाएंगे, लेकिन मैं B17 को एज ए टेस्ट केस या एज ए केस स्टडी बल्कि मैं कहूँगा लेके चलता हूँ। अब B17 में आप कहेंगे जी, किसी डीलर से बात करेंगे कि जी सी ब्लॉक का 500 की सीरीज़ के अंदर ये प्लॉट मैं लेना चाह रहा हूँ, क्या कीमत होगी। सपोज़ वो प्लॉट की कीमत वो बता देंगे कि जी उसकी कीमत है 70 लाख रुपया। 70 लाख रुपये जब आप सुनेंगे उसके बाद कॉल बंद करके दूसरे डीलर से बात करेंगे, उनसे कहेंगे कि जी मैंने इस सीरीज़ में प्लॉट बेचना है कितने का, तो वो आपको कहेगा 63 लाख रुपया, 62 या 63 लाख रुपया। तो आपके माइंड में सवाल आएगा कि यार ये क्या फ़र्क है, ये क्या गेम है। तो जनाब ये बिल्कुल ऐसी ही गेम है, और इस गेम के अंदर आपने कैसे सरवाइव करना है इसके लिए पहला पॉइंट आपके माइंड में ज़रूर होना चाहिए, अल्लाह ताला का खौफ। अगर आप अपना प्लॉट बेचने लगे हैं तो 70 लाख रुपये डिमांड ना करें, क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि जो मालिकान जो हैं वो जो डीलर से एक बात पूछ लेते हैं जो कि एक डीलर रेट के हिसाब से वो अपने प्लॉट की कीमत का मतलब तयन कर लेते हैं और उसी कीमत पे बेचना चाहते हैं, जिसकी वजह से वो डट जाते हैं। और डीलर्स जो हैं वो उसमें मेहनत करते हैं, क्लाइंट लेके आते हैं, तो डीलर्स क्या करते हैं वो भी ये समझ रहे होते हैं कि जी मार्केट वाकई इतनी होगी। इसकी वजह से मार्केट का एक जो है ना तवाज़ुन बड़ा ख़राब हो रहा है। आप लोगों ने जी सिंपल सा एक अकली दलील को सामने रखते हुए और अल्लाह ताला के जिस समय का खौफ होगा, तो आप इस चीज़ के फार्मूले को आपने लगाना है। आपने 70 को जमा करना है 63 के साथ और उसको 2 से तकसीम दे देना है। जो एवरेज निकलती है, सपोज़ अगर वो 65.5 या 66 लाख निकल रही है, तो आपने अपने प्लॉट को ये माइंड बना लेना है कि 65.5, 66 या 67 के दरमियान इस तक मैं अपना सौदे को क्लोज़ कर सकता हूँ। इससे क्या हो गया कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इस एक अगर 30-60 का कोई प्लॉट ले रहा है, उसने अपनी जमा पूंजी 65 लाख रुपए तक ला के छोड़ी होगी, लेकिन अगर आप डट जाएंगे 70 लाख पे, तो वो बेचारा जो है एक अच्छी सोसाइटी में घर बनाने की कोशिश कर रहा है, वो उस 5 लाख की वजह से शायद उस सोसाइटी में अपने घर वालों को, अपने बच्चों को एक अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड ना दे सके, और वो सारी ज़िंदगी फिर किसी ऐसी जगह चले जाए जो कि मज़ाफ़ात में हो, जहाँ उसको धक्के खाने पड़ रहे हों, जिसकी ज़िंदगी मुतासर हो रही है। हो सकता है उसकी आगे तकदीर बच्चों की या बच्चों की ज़िंदगियाँ बर्बाद भी हो सकती हैं। तो ये छोटे सी अगर आप नेकी कर लें, थोड़े से आप एवरेज निकाल के रख लें, तो मार्केट के अंदर एक ज़बरदस्त तवाज़ुन आ जाएगा। फिर जो सबसे अहम बात मैं आपसे करने लगा हूँ, आपने कभी भी OLX.com या ज़मीन.com पे बैठ के अपना प्लॉट नहीं बेचना। ये जो अगर आप काम करेंगे ना, ये आप अपने साथ ज़्यादती करेंगे। देखिए जी, यहाँ तो आपने अगर ख़रीदने के लिए जा रहे हैं प्लॉट या बेचने के लिए जा रहे हैं, तो आपके पास जी ये एक छोटा डिसीजन नहीं है, ये आपकी ज़िंदगी की मतलब डायरेक्शन को तय कर रहा होता है। अगर आपने सुस्ती का मामला किया और आपने सुस्ती दिखाई, तो यकीन जाने कि आपके लिए बड़ा टफ़ टाइम आ सकता है, जिसमें से आप उन्हीं विक्टिम्स में से होंगे जो कि हम हर वक्त सोशल मीडिया पे देखते हैं, या जिन लोगों से मेरी बातचीत होती है जो कि बताते हैं कि किस तरह डीलर्स के टॉप्स ने उनकी ज़िंदगी बर्बाद की, या उनके प्लॉटों को औने पौने दामों बेचा गया, जिससे वो बहुत ज़्यादा मुतासर हुए। सबसे पहले तो सर आपने ये करना है कि आपने रियल एस्टेट जो एजेंसीज़ हैं जो कि सोसाइटी के अंदर है, वहाँ का विज़िट करना है। आपको टाइम निकालना पड़ेगा और आपको कॉल्स पे बैठ के कोई डील नहीं मिलेगी। आपने आना है, आपने अपनी वर्किंग करके आनी है, होमवर्क करके आना है, और आपने कुछ क्वेश्चनियर अपने माइंड में सेट करके आने हैं जो कि पहले डीलर के। आपने ये नहीं देखना कि उसके शशके वाली दुकान है तो मुझे पता नहीं क्या कर देगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। स्टैंडर्ड रेट होता है। अगर आप किसी डीलर की खिदमत आप हासिल कर रहे हैं तो 1% स्टैंडर्ड रेट होगा। आपने आने से पहले अपनी होमवर्क ये करनी है कि सबसे पहले अपने प्लॉट के रेट्स ले लेने हैं कॉल पे। 4, 5, 6 या 10 भी कॉल्स कर लें मुख्तलिफ़ जगहों की, तो आपको मार्केट का थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। उसके बाद अपने अपना माइंड बना लेना है कि मैंने अपना प्लॉट कितने पे बेचना है। फिर अगर तो आप डीलर्स के पास जाते हैं तो उनकी खिदमत हासिल करें, तो आपने प्रोफेशनलिज्म के ऊपर फोकस करना है कि वो कितना प्रोफेशनली आपको ट्रीट कर रहे हैं।
ملٹی پروفیشنل سوسائٹی کے اندر بے تحاشا ڈیلرز ہیں جن کو میں خود بھی نہیں کاؤنٹ کر سکتا ہے، کہ لوگوں کو بھی نہیں پتہ ہوگا کہ کتنے ڈیلرز بیٹھے ہوئے ہیں، رجسٹرڈ بھی ہیں اور ان رجسٹرڈ بھی ہیں۔ اور اس میں بہت سے موسمی ڈیلرز بھی بیٹھے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے مارکیٹ کا توازن یا مارکیٹ کا امیج بہت زیادہ خراب ہوا ہے۔ بہرحال یہ ایک الگ بحث ہے، اس میں نہیں پڑھوں گا۔ آپ نے اپنا ہوم ورک کرنا ہے، آپ نے جانا ہے، اپنے ریٹ لینا ہے، پہلے پہ جانا ہے، دوسرے پہ جانا ہے، تیسرے پہ، اس کے بعد آپ نے کوئی ڈیسیجن اسی ٹائم پہ نہیں لینا، کیونکہ ڈیسیجن اس ٹائم پہ لینے بیوقوفی والی بات ہوتی ہے۔ آپ نے چپ کر کے آ جانا ہے، اس کے بعد پھر تھوڑا ٹائم لینا ہے اور آپ نے سوچنا ہے۔ اگر تو آپ کو لگتا ہے کہ جو ڈیلرز کے ساتھ آپ کی بات چیت ہے وہ کوئی منطقی انجام کو نہیں پہنچ رہی، تو آپ ڈائریکٹ بائر کو ڈھونڈنے کی کوشش کریں جو کہ ڈیلر سے ساتھ نہ ہو۔ اس سلسلے میں ڈائریکٹ بائر کو ڈھونڈنا کافی مشکل ہے۔ آپ اگر فیس بک پہ یا کسی جگہ پہ صرف اپنا ڈائریکٹ ایڈ پوسٹ کرتے ہیں تو 99% آپ کو ڈیلرز کال کریں گے، جس سے آپ کے لیے سلیکشن بہت مشکل ہو جائے گا۔ بہرحال پراپرٹی ڈرائیو کے چینل پہ جی میں آپ کو یہ اس چیز کی چھوٹی دیتا ہوں، میرے پاس جینوین جی بائرس بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ اگر آپ اپنے پلاٹ سیلر ہیں تو میرے پاس ایک سے ایک بہترین بائر ہے جو کہ ریڈی کیش پارٹیاں ہوں گی۔ اب آپ کے پاس جب آپ نے ڈیلر کے ساتھ ورکنگ کر لی ہے تو آپ نے سب سے پہلے دو تین چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ اگر تو ڈیلر آپ کے ساتھ ڈائریکٹ پلاٹ خریدنے کے چکر میں ہیں تو اگر 70 لاکھ مارکیٹ بنتی ہے تو ڈیلر سے آپ نے مارکیٹ 67 یا 68 لاکھ پہ طے کرنی ہے۔ اگر وہ مان جاتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اس ایگریمنٹ سے پہلے آپ نے اس چیز پہ فوکس کرنا ہے کہ وہ آپ کو کتنے عرصے میں پیمنٹ کرے گا۔ یہاں پہ ڈیلرز کیا کرتے ہیں، 2 لاکھ روپے بیانہ پکڑانے کے بعد 3 ہفتے کا پیمنٹ کا ٹائم لے لیتے ہیں۔ آپ نے اس طرح کی کوئی ڈیل نہیں کرنی ہے۔ آپ نے 1 to 5 ڈے میکسیمم 5 دن سے زیادہ آپ نے کیش کا ویٹ نہیں کرنا، کیونکہ اس کا مطلب ہے مارکیٹ کے اندر جو ایک عجیب و غریب سا ٹرینڈ چل رہا ہے جو کہ آپ کا پلاٹ لے کے اس پہ آپ 5-10 لاکھ روپیہ 3 ہفتے میں اوپر کر کے بیچ دیا جاتا ہے، پروفٹ بھی لے لیتا ہے اور آپ کو پیسے پکڑا دیتے ہیں، جو کہ غلط، سراسر غلط چیز ہے۔ آپ نے اس کا حصہ نہیں بننا۔ اگر تو ڈائریکٹ آپ کے پاس کوئی بائر ایسا آ جاتا ہے جو اینڈ یوزر ہے جو کہ اپنا گھر بنانا چاہتا ہے تو اس کے لیے آپ نے دل میں اپنے اللہ تعالیٰ کا خوف لازمی لانا ہے، آپ نے دل کو نرم کرنا ہے، آپ نے اس کا مجبوری کو دیکھنا ہے۔ ہر کوئی اپنا پیسہ جو جس طرح آپ نے بھی پلاٹ محنت سے خریدا ہے تو اگلا بھی خرید رہے ہیں، اور وہ اگر گھر بنانا چاہتا ہے تو آپ اس چیز کی میک شور کریں کہ وہ گھر بنانے والے کے پاس پیسے ہمیشہ ریڈی ہوں گے۔ 1 سے 3 دن یا 5 دن آپ ٹائم دیتے ہیں، وہ اپنے کیش کا بندوبست کر لے گا اور آپ کو پیمنٹ کر دے گا۔ آپ 1-2 لاکھ روپے کے منہ کو نہ دیکھیں، آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی یہ نیکی اس کی کتنی زبردست کام آ جائے گی۔ اس گھر وہ جب اگر گھر بنا کے رہے گا، جتنے سجدے وہ کرے گا، نماز پڑھے گا، اس کا ثواب آپ کو ملے گا، اور اس کے علاوہ ایک معاشرے میں ایک زبردست ایک جسے کہتے ہیں نا کہ فضا قائم ہو جائے گی۔ بہرحال یہ آپ کی اپنی چوائس ہے، اس پہ میں فورس نہیں کر سکتا۔ پھر تیسری چیز، آپ کے پاس بائر ایسے آ جاتے ہیں جو کہ انویسٹر ہوں گے۔ اب انویسٹر کو کیسے ڈیل کرنا ہے؟ آپ نے انویسٹر کو وہی ریٹ دینا ہے جو آلموسٹ ڈیلر کو دے رہے ہوں گے۔ اگر 70 لاکھ روپے ڈیلر نے آپ کو بتایا، آپ نے اس کو 68 لاکھ پہ لا کے چھوڑ دینا ہے۔ انویسٹر کو بھی آپ کو اسپیس دینی پڑے گی۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ انویسٹر تو ایک رسک کے اوپر اپنی انویسٹمنٹ ڈال رہا ہوتا ہے، تو 6-8 مہینے انتظار کرے گا۔ ہو سکتا ہے اگلے 6-8 مہینے میں حالات ایسے ہو جائیں جس کی ہو سکتا ہے قیمت ہی کم ہو جائے، تو اس کو آپ کو اتنا مارجن دینا ہوگا کہ آپ سارا پروفٹ اپنے پاس نہ رکھیں۔ تو وہ یہ ایک شرعی طریقہ بھی یہی ہے کہ جی آپ نے ایک میانہ رویہ یعنی ایک درمیان کا رستہ اختیار کرنا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ نے ایک ڈیلر سے اب پلاٹ بیچتے ہوئے قیمت لے لی ہے جس نے بتا دی وہ 70 لاکھ کا بک رہا ہے، ایک نے بتایا 63 لاکھ کا، بیچ کا راستہ جو اسلامی طریقہ ہے میانہ روی بیچ کا راستہ نکالنا، اس کے حساب سے آپ نے ریٹ طے کر کے اپنے مارکیٹ میں چیز کو کلوز کرنا ہے۔ اس سے مارکیٹ کے اندر جو اصل بائر ہے، وہ جس کی بائنگ پاور اس وقت شدید متاثر ہے، وہ شاید بیلنس آنا شروع ہو جائے۔ لوگ جو اس ٹائم پہ بالکل سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جب میں ان کو ابھی بھی پلاٹ کے ریٹس بتاتا ہوں بالکل خاموش بیٹھے رہتے ہیں، تو مجھے کافی افسوس ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کا ایک اچھا رویہ اور یہ اچھی پریکٹس آپ لوگوں کو نہ صرف بڑے نقصان سے بچا لے گا بلکہ زندگی بھر آپ کو کبھی بھی کوئی پچھتاوا نہیں رہے گا۔ اور انشاءاللہ جناب یہ اس سوسائٹی میں یا جس سوسائٹی میں پریکٹس شروع ہوئی تو بہت بہترین نظام چلے گا۔ تو جناب بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں اسی سے ریلیٹڈ کچھ ڈیلرز کے ٹاپ اور سے ریلیٹڈ لوگوں کی سٹوریز کو ڈسکس کروں گا جس نے B17 میں خاص طور پہ انویسٹرز کو بہت زیادہ متاثر کیا ہے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم۔